सब्सक्राइब कीजिए हमारे यूट्यूब चैनल नाते रजा को और बेल आइकन को प्रेस कीजिए, जिससे आपको हर रोज न्यू वीडियो की नोटिफिकेशन। गरीब नवाज को गरीब नवाज क्यों कहते हैं? उसकी पहली वजह अजनबियों को नवाजने वाला। चूंकि हिंदुस्तान गरीब नवाज का वतन न था, हिंदुस्तान गरीब नवाज का वतन न था, और इंसान अजनबियों को नहीं नवाजता, इंसान नवाजता तो अपनों को है। इंसान के पास अगर थोड़ी सी खजूरें भी दे दी जाए या शीरनी भी दे दी जाए तो तकसीम करने वाला अपनों को देखकर तकसीम करता है, मुस्कुरा मुस्कुरा कर तकसीम करता है। लेकिन गरीब नवाज क्यों? उसकी एक वजह यह है कि गरीब नवाज पैदा हुए संजर में, उनका असल वतन था मदीने मुनव्वरा, और अगर उसके बाद ले ले मदीने मुनव्वरा के बाद तो करबला उनका वतन था, उसके बाद अगर ले ले तो संजर उनका वतन था। लेकिन अल्लाह अकबर, सरकार गरीब नवाज न हिंद में पैदा हुए, न हिंद में बड़े हुए, न हिंद में पले बड़े, न हिंदुस्तान में कोई रिश्तेदारी थी, न हिंदुस्तान में और कोई ताल्लुक था। लेकिन अल्लाह अकबर, गरीब नवाज आए और आने के बाद हिंदुस्तान वालों को, इन गरीबों को, अजनबियों को नवाजा। और किस तरह नवाजा कि 90 लाख को सबसे बड़ी दौलत जिसे कहते हैं यानी ईमान, उस ईमान से नवाजा। इस तरह गरीब नवाज, इस तरह भी गरीब नवाज हैं। सुभान अल्लाह। नाराए तकबीर, नाराए रिसालत, खाजा का हिंदुस्तान, फैजाने सरकारे गरीब नवाज। अजनबियों को नवाजने वाले, परदेशियों को नवाजने वाले, तो एक वजह यही। और फिर यहाँ लोग कहते हैं गरीब नवाज तो सिर्फ अल्लाह हो सकता है। आप मुझे बताएं, बेशक गरीब नवाज अल्लाह है, बंदा नवाज अल्लाह है, गौस अल्लाह है, दाता अल्लाह है, मौलाना भी अल्लाह है। लेकिन अगर आपको ये तकलीफ है कि हम गरीब नवाज अल्लाह को कह के मुशरिक होते हैं, या दाता अल्लाह को कह के मुशरिक होते हैं, या गौस अल्लाह को कह के मुशरिक होते हैं, तो या माज़ अल्लाह जो है वो आप ये बात लाते हैं कि आपने दाता अल्लाह है, बंदे को कहाँ मुशरिक हो गया, अल्लाह जो है वो गौस है, बंदे को कहाँ मुशरिक हो गया। तो इसी तरह तो मौलाना भी अल्लाह है। अगर आपने बंदे को मौलाना कहा तो फिर आप भी मुशरिक हो गए, इसका मतलब कोई बचा ही नहीं। तो जो मौलाना की तावील आप करते हैं, वहीं पर गौस और दाता की तावील हमारे लिए भी कर लिया करें, वरना आप तो शिर्क का फतवा अगर लगाते रहेंगे तो शिर्क से दुनिया का कोई इंसान नहीं बच सकेगा, न आप मोमिन रह सकेंगे न और कोई मोमिन रह सकेगा। तो मेरे प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दीवानों, ऐसा नहीं है। गौस यानी मददगार जाती तौर पर अल्लाह ही है, लेकिन अल्लाह की अता से मददगार हमारे गौस आजम भी है, और अल्लाह की अता से गरीब नवाज हमारे मुइनुद्दीन अजमेरी भी है, और बंदा नवाज हमारे सैयद मोहम्मद हुसैनी भी है, और जिन्हें हम बंदा नवाज के सुदरास कहते हैं। तो लोग इस तरीके की बातें उलझाते हैं। तो पहली वजह गरीब नवाज कहलाने की ये कि आपने अजनबियों को नवाजा, और गरीब का मतलब अजनबी होते हैं। अब दूसरी चीज आइए, जो असल गरीब नवाजी की वजह है वो ये है कि गरीब मतलब मुफलिसों, गरीब का एक मतलब होता है मुफलिस, बेसहारा, बेमाल और लुटा पिटा, और उसका कोई चारा ना हो, बेचारा। अब आप कहेंगे कि भाई गरीब नवाज कहते हैं तो फिर यहाँ मालदार लोग भी तो रहते हैं, तो उनको वो नहीं नवाजते, सिर्फ गरीबों को नवाजते हैं। तो पहली बात याद रखें, एक बंदा है जो करोड़पति है, और दूसरा बंदा है जो हजारों का मालिक है। तो करोड़पति के मुकाबले में हजारों रुपए रखने वाला गरीब कहलाएगा। ठीक है, इतनी बात समझ गए आपने। और 1000 रुपए जिसके पास है, सैकड़ों रखने वाला उसके सामने गरीब कहलाएगा। इसी तरीके जिसके पास सैकड़ों है तो चंद रुपए रखने वाला उसके सामने गरीब कहलाएगा। यानी जिससे जिसका माल कम होगा उसके मुकाबले में वो
غریب ہوگا. تو اب سرکار غریب نواز کے آستانے پر بادشاہ بھی غریب ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ غریب نواز خدا کے خزانوں کے مالک ہیں اور تخت و تاج بادشاہوں کو انہی کے دروازے سے ملتا ہے. اس لیے ان کے دروازے پر سب غریب ہے. اب آپ کے بات سمجھ میں آئی. جو لوگ اپنے آپ کو بہت مالدار تصور بھی کرتے ہیں وہ بھی غریب ہے، اس لیے کہ وہ بھی جھولیاں. محمود غزنوی، اللہ اکبر، محمود غزنوی اگر مصطفیٰ جان رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں جھولی پھیلا کر کھڑا ہے تو لوگوں کے سامنے وہ بادشاہ ہے، مگر مصطفیٰ جان رحمت کے دروازے پر تو وہ بھکاری ہی ہے نا. کیوں اپنی گلی میں وہ روادار صدا ہو جو بھیک لیے راہ گدا دیکھ رہا ہو اور آتا ہے فقیروں پہ انہیں پیار کچھ ایسا کہ خود بھیک دے اور خود کہے منگتا کا بھلا ہو. اور منگتا تو ہے منگتا کوئی شاہوں میں دکھا دے. منگتا تو ہے منگتا کوئی شاہوں میں دکھا دے جس کو میرے سرکار سے ٹکڑا نہ ملا. سبحان اللہ، سبحان اللہ. تو ان کے دروازے پر تو سبھی بھکاری ہیں، سبھی غریب ہیں. تو غریبوں کو نوازنے والے، یعنی جو نعمت جس کے پاس نہیں اس کو وہ نعمت دینے والے. اور حضور غریب نواز کی شان یہ ہے وہ بچپن سے غریب نواز. اللہ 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 اللہ. اور آگے بڑھ کے کہہ دوں بچپن سے نہیں، خاندانی غریب نواز. ہائے ہائے، ان کا خاندان ہی غریب نواز ہے، پورا خاندان غریب. رسول اللہ سے لے کر سید غیاث الدین تک، سید غیاث الدین سے لے کے خود غریب نواز اور نیچے آج. تو سرکار غریب نواز نے غریب نوازی کیسے کی آئیے دیکھیں. اس عنوان پر آج مجھے بولنے کا شوق اس لیے ہو رہا ہے کہ آج میری قوم کے دلوں میں غریبوں سے نفرت پیدا ہو رہی ہے. تھوڑی سی اللہ کسی کو دولت دیتا ہے تو وہ غریبوں کے پسینے میں اس کو بدبو آنے لگتی ہے. آج لوگ رشتے بھی ڈھونڈتے ہیں تو امیر اور غریب میں فرق کرتے ہیں. بازو میں بھی بیٹھتے ہیں امیر اور غریب میں فرق کرتے ہیں. مسجد کے ٹرسٹی بھی بناتے ہیں امیر اور غریب میں فرق کرتے ہیں. مدرسے کا متولی بھی بناتے ہیں امیر اور غریب میں فرق کرتے ہیں. اگر آپ کو بات تلخ نہ لگے بولو یہ سچائی ہے کہ نہیں ہے. مالدار نماز کا پابند ہو یا نہ ہو اسے مسجد کا ٹرسٹی بنا دیا جاتا ہے. اگر غریب ولی صفت بھی ہو اسے مسجد کا ٹرسٹی نہیں بنایا جاتا. شادیوں کے اندر وہ اوباش جو زناکار اور بدکار اور شرابی ہے اس کے بارے میں ہمیں پتہ ہے کہ یہ بدکار ہے، زناکار ہے، شرابی ہے، لیکن اگر وہ آئے اس کے لئے لوگ کرسیاں چھوڑ دیتے ہیں. لیکن غریب نمازی اور نماز کا پابند ہو، شریعت کا پابند ہو، اس کو کوئی بھاؤ بھی نہیں دیتا. مسلمانوں یاد رکھو اس کا مطلب ہم دولت کے پجاری ہو گئے ہیں، اس کا مطلب ہم مال کے پجاری ہو گئے ہیں.